अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, क्या आशूरे के दिन यानी मुहर्रम की 10 तारीख को क्या रूहें अपने घरों पर आती हैं? इसके ताल्लुक से जो हमारे मरहुमीन इस दुनिया से जा चुके हैं, क्या वो उनकी रूहें अपने घरों पर आती हैं या नहीं? तो इसी के ताल्लुक से कुछ खास और अहम बातें मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताने के लिए जा रहा हूं। और हम जो ईसाले सवाब करते हैं उन्हें पहुंचता है या नहीं पहुंचता है, हमारे मरहुमीन को वो सवाब मिलता है या नहीं मिलता है। आइएगा, सारी चीजें हवाले के साथ मैं आपकी खिदमत में रखने के लिए जा रहा हूं। आप बड़े ध्यान और बड़ी तवज्जो से समाअत करें। देखिएगा, इमाम अहले सुन्नत आला हजरत फतावा रज़विया के अंदर इसी के ताल्लुक से लिखते हैं कि हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हुमा से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि रूहें, मोमिनीन की रूहें उनके घरों पर आती हैं। मरहुमीन की जो रूहें हैं वो घरों पर आती हैं। कब आती हैं? ईद और बकर ईद वाले दिन, जुमा और शबे जुमा में, और ये शबे बारात वाली रात में, और आशूरा के दिन, है ना। आशूरा के दिन रूहें घर पर आती हैं, ईद और बकर ईद वाले दिन घर पे आती हैं, और जुमा और शबे जुमा को भी रूहें अपने घरों पर आती हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि रूहें घरों पर आती हैं और आने के बाद दरवाजों पर खड़ी हो जाती हैं, और खड़ी होने के बाद पुकार करके कहती है, ए मेरे घर वालों, ए मेरे अजीजों, ए मेरे कराबतदारों, ए मेरे खानदान वालों, मेरे लिए ईसाले सवाब करो, हमारे लिए ईसाले सवाब करो। ये पुकार करके वो कहती रहती हैं। अगर उस घर में ईसाले सवाब कर दिया जाता है, फाता खानी का एहतमाम उस घर में कर दिया जाता है, तो रूहें खुशी के साथ अपने मकाम पर वापस लौट जाती हैं, वापस लौट जाती हैं। तो मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, इस दुनिया के अंदर ना जाने कितने लोग ऐसे होंगे, किसी के दादा का, किसी की दादी का, किसी के नाना का, किसी के नानी का, किसी के खाला का, किसी के खालों का इंतकाल हो चुका होगा। और यहाँ तक कि ना जाने कितने लोग बेचारे ऐसे हैं, कितने घर ऐसे हैं, किसी का जवान बेटा इस दुनिया से जा चुका है, किसी के बाप का इंतकाल हो चुका है, किसी की माँ का जो है माँ का इंतकाल हो चुका है, किसी के शोहर का इंतकाल हो चुका है, किसी की बीवी इस दुनिया से जा चुकी है, किसी के छोटे बच्चों का इंतकाल हो चुका है। मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, ये दुनिया है और यहाँ से सबको जाना है, लेकिन कितने घर ऐसे हैं जिन घरों से ये जा चुके हैं। अगर आपके घर में भी किसी का इंतकाल हो चुका है, आपका अजीज या रिश्तेदार या घर में से कोई जा चुका है, तो आप ईसाले सवाब जरूर करें, क्योंकि वो रूहें घरों पर जरूर आती हैं। तो आप ईसाले सवाब जरूर करिएगा। अब आइएगा, शरह सुदूर के अंदर लिखा है, हजरत हम्माद मक्की रहमतुल्लाहि ताला अलैह बयान फरमाते हैं कि मैं एक रोज मक्का शरीफ के अंदर था, तो मक्का शरीफ में कब्रिस्तान में बैठा हुआ था और अचानक मेरी आंख लग गई, मेरे ऊपर नींद का गलबा तारी हो गया। मक्के के कब्रिस्तान के अंदर आप बैठे हुए, नींद का गलबा तारी हो गया और आपको नींद आ गई, तो आप क्या देखते हैं कि जितने भी कब्रिस्तान के मुर्दे हैं, सारे के सारे आपस में एक दूसरे से मिल रहे हैं, मुलाकात कर रहे हैं और आपस में कुछ बांट रहे हैं, आपस में कुछ बांट रहे हैं। जब आप ये देख रहे हैं, आप देखकर के हैरत में पड़ गए, सारे के सारे मुर्दे सफेद लिबास में हैं और आपस में खुशियां मना रहे हैं और एक दूसरे से कुछ बांट रहे हैं, खुशी का इजहार कर रहे हैं। तो मैंने पूछा, क्या कयामत कायम हो गई है? क्या कयामत कायम हो गई है? हजरत हम्माद मक्की फरमाते हैं, जब मैंने उनसे पूछा कि क्या कयामत कायम हो गई है कि सारे के सारे मुर्दे जो है आपस में कुछ तकसीम कर रहे हैं, तो उन्होंने कहा, नहीं, कयामत कायम नहीं हुई है, बल्कि अब से 1 साल पहले एक शख्स इस कब्रिस्तान से, एक शख्स का गुजर हुआ था, तो उसने रुक करके हमें कुछ देर के लिए सूर्य इखलास पढ़कर ईसाले सवाब कर दिया था। क्या? सूर्य इखलास पढ़कर। जब सूर्य इखलास पढ़ करके हमें वो सवाब उसने ईसाल किया, तो 1 साल होने को आ गया है, हम उसी सवाब को रोजाना तकसीम करते हैं, उसी सवाब को हम रोजाना क्या है, तकसीम करते हैं। लेकिन सवाब अल्लाह ने हमें इतना अता किया है कि खत्म होने का नाम नहीं ले रहा है, हम रोजाना इसी को आपस में एक दूसरे को तकसीम करते रहते हैं। तो इससे पता चला कि अगर कोई बंदा सूरत पढ़कर या कोई बंदा
جو ہے قرآن مقدس کی کوئی آیت پڑھ کر، کوئی سورت پڑھ کر، یا اپنے گھر کے اندر فاتح خوانی کا اہتمام کر کے اپنے مرحومین کے لیے ایصال ثواب جب وہ کرتا ہے تو وہ ایصال ثواب ہمارا کرنا ہمارے مرحومین کو ضرور پہنچتا ہے، وہ ثواب ہمارے مرحومین کو ملا کرتا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ حضرت حماد مکی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے جو خواب دیکھا اس کے اندر جو بیان کیا ہے، تو یہ جو ہم ثواب کرتے ہیں اپنے مرحومین کے لیے وہ ضرور ملا کرتا ہے۔ اب آئیے گا مسلم شریف کی حدیث پاک میں آپ کی خدمت میں رکھنے کے لیے جا رہا ہوں۔ صحیح مسلم شریف کے اندر یہ حدیث پاک ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب انسان مر جاتا ہے، جب انسان کا انتقال ہو جاتا ہے تو اس کے اعمال کا سلسلہ منقطع ہو جاتا ہے، یعنی جو وہ عمل کر رہا تھا، نماز پڑھ رہا تھا، روزے رکھ رہا تھا، زکوٰۃ دے رہا تھا، جو کچھ بھی وہ نیک اعمال کر رہا تھا، تمام اعمال جو ہے اعمال کا سلسلہ منقطع ہو جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے، سوائے 3 چیزوں کے۔ یہ 3 چیزیں ایسی ہیں کہ ان کا ثواب بعد مرنے کے بھی اس شخص کو ملتا رہتا ہے، مرنے والے کو انتقال کے بعد بھی ان 3 چیزوں کا ثواب ملتا رہتا ہے۔ کون فرما رہے؟ حضرت ابو ہریرہ۔ اب وہ 3 چیزیں کون کون سی ہیں بڑے دھیان سے آپ سماعت کریں۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، نمبر 1 صدقہ جاریہ۔ صدقہ جاریہ کا مطلب ہوتا ہے جیسے مسجد بنوانا، کنواں کھدوانا، یا علم پھیلانا، درخت لگوانا، یتیموں کی پرورش کرنا، یہ سارا کا سارا کیا آتا ہے؟ صدقہ جاریہ میں آتا ہے۔ اگر بندے نے کسی نے مسجد بنوا دی، کنواں کھدوا دیا، جب تک لوگ اس سے پانی پیتے رہیں گے، یا درخت لگا دیے جب تک وہ درخت ہرے بھرے رہیں گے، لوگ اس کے چھاؤں میں بیٹھتے رہیں گے، فائدہ اٹھاتے رہیں گے، تو مرنے والے کو ثواب ملتا رہے گا۔ تو پہلا کیا ہے؟ صدقہ جاریہ۔ نمبر 2 علم نافع، ایسا علم جس سے لوگ فائدہ اٹھائیں۔ اور نمبر 3 نیک اولاد، ایسی اولاد جو بعد مرنے کے اپنے ماں باپ کے لیے دعا کرتی رہے اور وہ نیک کام کرتی رہے، تو اولاد صالح۔ صدقہ جاریہ اور علم نافع، اولاد صالح، تو یہ 3 چیزیں وہ ہیں بعد مرنے کے ان کا ثواب مردے کو ملتا رہتا ہے۔ باقی ساری چیزوں کا سلسلہ، سارے اعمال کا سلسلہ جو ہے منقطع کر دیا جاتا ہے۔ ایک حدیث پاک میں آپ کو اور سنا رہا ہوں، ابو داؤد شریف کے اندر حدیث پاک ہے، حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرکار کی بارگاہ میں حاضر ہوئے، عرض کرنے لگے، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، میری والدہ کا انتقال ہو گیا ہے اور میں اپنی والدہ کے لیے جو ہے صدقہ کرنا چاہتا ہوں، کون سا صدقہ کروں؟ تو رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے سعد بن عبادہ، جاؤ اور جا کر کے اپنی ماں کے نام سے کنواں کھدوا دو، جب تک لوگ اس کنویں سے پانی پیتے رہیں گے آپ کی ماں کو ثواب ملتا رہے گا۔ حضرت سعد بن عبادہ گئے، جا کر کے انہوں نے کنواں کھدوایا، اور کنواں کھدوانے کے بعد اس کے اوپر لکھ دیا ام سعد کا کنواں، یعنی سعد کی ماں کا کنواں۔ تو ماں کے نام کی طرف نسبت کر دی اس کنویں کی، لوگ آتے رہتے اس سے پانی پیتے رہتے۔ تو یہ سب صدقہ جاریہ ہے۔ جب انسان صدقہ جاریہ یا کچھ بھی کرتا ہے اپنے مرحومین کے لیے، ایصال ثواب کرتا ہے، تو انہیں اس کا ثواب ضرور ملا کرتا ہے۔ تو میرے پیارے عزیز دوستو، یہ محرم شریف کا مہینہ چل رہا ہے، عاشورے کا دن آنے والا ہے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ عید اور بقرہ عید کے دن، شب جمعہ اور جمعے کے دن، اور شب برات والی رات میں، اور عاشورہ کے دن روحیں گھروں پر آتی ہیں اور آ کر کے پکار کے اپنے گھر والوں سے کہتی ہیں کہ ہمارے لیے کچھ ایصال ثواب کر دو۔ تو اس لیے عاشورے کے دن سارے لوگ اپنے گھروں میں فاتح خوانی کا اہتمام کریں، امام حسین کے نام سے، کربلا والوں کے نام سے، اپنے تمام اولیاء کرام، صحابہ کرام، مومنین، مومنات، اور جتنے ہمارے مرحومین گزر چکے ہیں، جا چکے ہیں، سب کے نام سے آپ فاتح خوانی کا اہتمام ضرور کریے گا۔ اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے، مولا ہم سب کو نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم سب کو جو ہے اپنے مرحومین کے نام سے زیادہ ایصال ثواب کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ نیچے کمنٹ میں آمین ضرور لکھیں۔